सहाबा कहते हैं कि हुजूर एक शख्स के पास से गुजरे जो गिड़गिड़ा के दुआ मांग रहा था। जब कुछ लोग दुआ मांगते हैं तो दुआ में उनके लफ्ज होते हैं लेकिन उनकी कैफियत नहीं शामिल होती। तो सहाबा कहते हैं वो गिड़गिड़ा के दुआ मांग रहा था, वो महव था दुआ के अंदर, बड़ी देर से या रब या रब या रब पुकार रहा था। तो महबूब ने फरमाया कि जितनी मर्जी भी दुआ मांगे अल्लाह इसकी कबूल नहीं करेगा। आंसू शामिल है दुआ में, हाथ उसने उठाए हुए हैं, मांग भी उस करीम से रहा है जो किसी को भी खाली नहीं लौटा, लेकिन वो दुआ मांग रहा है। हुजूर फरमाते हैं जितनी मर्जी दुआ मांगे इसकी मकबूल नहीं होगी। ये कह भी उसने दिया इसकी जुबान से हमेशा हक और सच ही निकलता है। तो महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने फौरन सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हुजूर वजह क्या है, क्या सबब है कि ये दुआ मांगेगा तो अल्लाह कबूल नहीं करेगा, हालांकि रब सबकी सुनता है। तो हुजूर ने फरमाया मतअमुहु हराम मशरबुहु हराम मलबसुहु हराम, जो ये खा के आया है वो भी हराम पैसों, जो पी के आया है वो भी हराम पैसों, लिबास पहना है वो भी हराम पैसों। क्योंकि रिस्क का मामला साफ सुथरा नहीं, लिहाजा इसकी दुआएं कबूल नहीं हो सकती। याद रखें तरीकत के अंदर, मार्फत के अंदर हमारे तो सूफिया यहाँ तक कहते हैं, जैसा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, इसका खाना पीना उठना बैठना वो चीजें अगर जो इस्तेमाल करता है वो हलाल की होती तो दुआएं भी कबूल होती। तो सूफिया तो यहाँ तक कहते हैं, हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के एक लुकमा हराम का जो बंदा खाए उसकी तो 40 दिन इबादत कबूल, नफल कैसे कबूल हो जब तक हमारा लेन देन का मसला, रिस्क का मसला, इसमें सफाई नहीं होती। बंदों के हुकूक दबा कर 10 रुपए 5 रुपए 20 रुपए भी किसी के रख कर अगर हम ये समझते हैं मार्फत का नूर हमें नसीब हो तो ये मुमकिन नहीं। सूफिया तो मेरे भाई एक वक्त रोटी खाते थे, वो लोग तो कमजोरी दिखाते थे, उनके वजूद तो दुबले पतले थे। वो लोग जो थे वो बेचारे किसी का फेंका हुआ टुकड़ा भी किसी दरवेश का, किसी मोमिन का इस्तेमाल कर लेते थे, लेकिन जिंदगी में उन लोगों ने कभी किसी शख्स को धोखा नहीं दिया, किसी का माल नहीं रखा। एक बात एक दोस्त ने एक दफा मुझे बात बड़ी मुझे अजीब लगी। उसने कहा कि एक शख्स का इंतकाल हो गया, तो वो जब उसको दफन करने लगे नाजा पढ़ के, तो एक आदमी ने उसकी चारपाई पकड़ ली। उसने कहा इसने मेरा 45 लाख रुपया देना है, पहले पैसे दोगे फिर दफन करने दो, पैसे दे दो दफन कर लो। जोर से पकड़ी है, रश है। 3 बेटे भी थे तो जायदाद भी थी, सारा कुछ था। 3 बेटों से लोगों ने कहा कि तेरे अब्बे वो दफन नहीं करने दे रहा, शोर है। तो और वो बंदा भी वो था जो बड़ा करीबी था उसका, उसके वालिद का पार्टनर था, ताल्लुकात थे। तो उसने कहा कि पहले पैसे दो फिर दफन करने दो। वो 3 बेटे कहने लगे किधर से पैसे दे, 45 लाख ही कह दिया। मैं तो अब्बा ने कोई नहीं बताया कि जायदादें हैं, मकान है, सारा कुछ है, तो भाई हम किधर से दे। बोले 2-4 लाख की ठीक है, वो थोड़ा सा करें नरम रवैये को तो हम करते हैं, शोर तो है, लेकिन इधर से दे 45 लाख। जब बात बहुत तेज हो गई, शोर हो गया, वो इंसान मजनू बन के उसने चारपाई थामी हुई है, कहता नहीं पहले पैसे दोगे फिर दफन करने दूंगा। 3 बेटे थे तो एक बेटी भी थी। बेटी को घर में पैगाम गया कि तेरे अब्बा को दफन नहीं होने देते, सारा जेवर उतार के भेज दिया। उसने कहा चचा से कहो मेरे अब्बा के उससे जिसने कर्जा लेना है कि ये रख ले और मैं थोड़े थोड़े करके पैसे लौटा देती हूँ, मेरे बाप को मरने के बाद यूं रुसवा न करे, उसको दफन तो होने दे, मैं एक पाई दे दूंगी, मेरा वादा रहा। तो वो बेटी ने 8-10 लाख का जेवर भेज दिया तो वो कर्जा लेने वाला शोर करने लगा। उसने कहा ओ मुझे पता चल गया, मुझे माफ कर दो सारे और इसे दफना दो। कहा क्या हुआ? तो वो कहने लगा मैंने इससे 45 लाख लेना नहीं था, मैंने देना था। तो मैं गौर करना था कि अगर तो मैंने ऐलान कर दिया ना कि 45 लाख मैंने देना है तो 110 निकल आएंगे भारत, मुझे भी दो मुझे भी दो। तो मैंने ये रवैया इसलिए इख्तियार किया कि मैं देखो इसका असल वारिस है कौन। असल वारिस वो बेटी है जिसने अपने कानों से बुंदे भी उतार के भेज दिए और जिसने अपने वो शादी वाले दिन पहनने वाले जेवरात, पहली रात का वो उसने जेवर भी सारा उतार के दे दिया। उसने कहा कि बाप का कफन न मैला हो जाए। तो असल वारिस वो बच्ची है। उसने कहा इसने मुझे वसीयत की थी हर एक को ना दे देना, मेरे असल वारिस को देना। तो मुझे असल वारिस मिल गया, अब मैं किसी और को नहीं दूंगा, इस बेटी को दूंगा। उसने बाप के लिए कुर्बानी दी। याद रखे जिन्नाली तू पाप कमाए हो कितने नहीं तेरे कर दे। तो इस लेन देन के मामला अपने साफ सुथरे रखे, मेहरबानी फरमाए। लेने देने के मामले, एक हदीस बुखारी में बड़ी मजेदारी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक भाई अपने भाई से कर्जा लेने लगा, दोस्त अपने दोस्त से पैसे लेने लगा। उसने कहा यार पैसे तो मैं दे देता हूँ पर कोई गवाह। उसने कहा गरीबों के गवाह नहीं होते, मेरा गवाह अल्लाह है। उसने कहा किसी की जमानत दे दो। उसने कहा मेरी कौन जमानत देगा, मेरी जमानत मेरा अल्लाह ही देगा। बात हो गई 1000 दिनार। उसको बात बड़ी पसंद आई। कहा अल्लाह के नाम पर तू कहता है अल्लाह भी गवाह है हमारे दरमियान और अल्लाह ही जमानती है, तो ले ले पैसे। 1000 दिनार दे दिए। वो बंदा दरिया के पार चला गया। मेहनत ये देखें, अब इस हदीस से आप दर्स देखें, ये हिकायत नहीं, ये मेरे रसूल पाक का बयान किया हुआ फरमान। इसकी सदाकतों पे देखें और बुखारी की हदीस के जुमले कितने हसीन है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जिसने पैसे लिए बतौर कर्जा वो दरिया के पार चला गया, मेहनत मजदूरी करता रहा। जब मुकर्ररा वक्त आया तो उसने 1000 दिनार अदा किया था, फलां तारीख को दे दूंगा। उस तारीख को उसने 1000 दिनार लिए और दरिया के किनारे पहुंच गया कि मुझे कश्ती मिले तो मैं उस तक पहुंचाऊं। लेकिन उसने इत्तफाक उस दिन कश्ती कोई ना मिली, बड़ा इंतजार किया, कश्ती कोई ना मिली। उसने एक लकड़ी ली, लकड़ी को अंदर से फाड़ा, लकड़ी होती है ना बांस की तरह, अंदर सुराख बन जाता है, बन जाती है।
اس نے اندر سے اس کی کھدائی کی, اس کے اندر اس نے 1000 دینار رکھا اور ایک رکا رکھا کہ بھائی میں پہنچنا چاہتا تھا لیکن مجھے کشتی نہیں ملی تو میں 1000 دینار رکھ رہا ہوں, جس رب کی ضمانت پر میں نے لیے تھے مجھے امید ہے رب تجھ تک پہنچا دے گا, مجھے امید ہے اللہ پہنچا دے گا تیرے پاس, مجھے امید ہے پہنچائے گا. یہ کہہ کہ اس نے اس کو بند کیا کسی کپڑے کے ساتھ اور بند کر کے دریا میں ڈال دیا. اب وہ انتظار کرنے لگا, وہ جو شخص تھا وہ بھی کنارے آیا کہ آج اس کا وعدہ ہے, اس نے آنا ہے. لینے والے کو ٹینشن ہوتی ہے تو میرے خیال ہے لینے والے کو بھی بہت زیادہ ہی ہوتی ہے. آج لینے وہ آ گیا کنارے پہ, پیسے آنے لیکن کوئی شے نہ آئی. ایک لکڑی بہتی ہوئی آئی, اس نے اٹھائی لکڑی کا, چلو پیسے نہیں ملے تو ایندھن تو ملا ہے نا, گھر جا کے لکڑی جلا کے روٹی تو پکائیں گے. تو لکڑی اٹھا کے گھر لایا, گھر لا کے جب اس کو چھیلا, توڑنے لگا کہ ٹکڑے کر کے اس سے آگ جلاتا ہوں, اس نے کھولی تو اندر سے رکا بھی نکل آیا اور 1000 دینار بھی نکل آیا. رب کریم کا انداز دیکھو کہ دریا کتنا چوڑا ہوتا ہے اور جو کاغذ ہوتا ہے وہ پگھل جاتا ہے دریا کے اندر, لفظ مٹ جاتے ہیں. ہر چیز کو بحفاظت میرے رب کریم نے پہنچا دیا. اس نے جب اس کو کھولا نا 1000 دینار بھی نکل آیا, کرنا وقت پہ اسے پیسے بھی مل گئے, وہ بڑا راضی ہوا. اب یہ بندہ آیا کچھ دنوں کے بعد دوبارہ 1000 دینار کا اور بندوبست کر کے لایا, تو نہیں اس تک پہنچے کہ کہیں گم ہو گئے. 1000 دینار کا اور بندوبست کر کے لایا. معصوم آمنہ, حبیب کبریا, سید کون مقام صلی اللہ علیہ وسلم کس حسن کے ساتھ اپنی امت کو حسین اخلاق سکھا رہے ہیں. نبی پاک علیہ السلام فرمانے لگے غلاموں, ایک اور 1000 دینار لے کے دروازے پہ آیا اور دستک دے کے کہنے لگا میرا رب گواہ ہے کہ میں نے کوشش کی تھی پر مجھے کشتی نہیں ملی, میرا رب گواہ ہے کہ میں نے ہمت کی تھی پر موقع نہیں ملا. جانتا ہے جس رب کی ضمانت پہ میں نے تم سے پیسے لیے, میری کوشش پوری تھی پر موقع نہیں ملا, میں آیا ہوں پیسے رکھ لے. اس نے کہا اگر اللہ تیرے اور میرے درمیان گواہ تھا پھر وہ کریم بھی بڑا ہے, انہیں دریا میں ڈالے تھے تو رب کریم نے باحفاظت مجھے پہنچا بھی دیے اور تیری عزتوں کو اس نے برقرار رکھا ہے, دل میں تیری گویا قدر بڑھ گئی ہے. رب کریم پہ بھروسہ کرے, جو اللہ پہ بھروسہ کرے, ارادہ کرے. اس طرح کی ایک اور حدیث سیاستہ میں موجود ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بندے کا ارادہ تھا قرضہ دینے کا, اس کا پروگرام تھا واپس کروں گا پیسے, محنت کر رہا تھا, جدوجہد کر رہا تھا, کوشش تھی, وہ اس کی صحیح تھی, مانے کا 1% بھی ارادہ نہیں تھا, کوشش جاری تھی, ہمت کر رہا تھا, فوت ہو گیا. یا رسول اللہ اب کیا بنے گا؟ اگر صوفیاء اس حدیث پہ وجد آتا ہے ان لفظوں پہ, کیا بنے گا؟ میرے بابو فرمانے لگے قیامت کے دن اللہ اپنی رحمت سے اس کے قرضے ادا فرما دے گا. دیکھو اتنا بھی کوئی خوش نصیب ہے کہ اللہ قرضے ادا کرے, اتنا بھی کوئی خوش قسمت ہے رب جس کے قرضے دے, اللہ کہے مجھ سے لے لے چل یار رہنے دے. بھائی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن 2 بھائی, ایک بھائی پہلے انتقال کر گیا, ایک بعد میں فوت ہوا. جو پہلے چلا گیا اس کے کچھ حقوق بعد والے نے دینے تھے, سمجھ لے کچھ قرضے تھے, اب وہ پہلے فوت ہوا, اسے بعد میں احساس ہوا, اس نے کوشش بھی کی, معافیاں بھی مانگی, لیکن اب وہ فوت ہو چکا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن چونکہ یہ معافیاں بھی مانگتا رہا, توبہ بھی کرتا رہا, بڑی اس کو صحیح احساس ہو گیا, ندامت والی توبہ کی, لیکن اب جس کا حق تھا وہ تو فوت ہو گیا, اب کیا کرے؟ تو محبوب فرمانے لگے تو اس نے دینے تھے پیسے جس کے ذمہ حقوق تھے, لیکن وہ جس کے دینے تھے وہ تو چلا گیا, کوئی وارث بھی نہیں. فرمایا جب یہ فوت ہوگا تو قیامت کے دن جو پہلے فوت ہوا تھا وہ مقدمہ کرے گا کہ یا اللہ اس نے میرا مال دبایا, میرے پیسے لے کے دے. تو رب کریم فرمائے گا چل یہ بڑھیا معافیاں مانگتا رہا, اسے معاف کر. اللہ فرمائے گا اگر نہیں یا اللہ مجھے بڑا ستایا, مجھے بڑی تکلیف دی, میرے حقوق ضائع کی, میں نہیں معاف کرتا. تو رب کریم فرمائے گا ذرا اوپر اٹھنا, چل بعد میں بات کرتے ہیں, اٹھ تو صحیح. وہ جنت میں ایک محل بنا ہوا ہے, ذرا اس کی طرف تو نظر ڈال. اس نے نظر ڈالی تو یہاں تو کوئی اچھا انجینئر بنائے کوئی مکان, تو نظر جو ہے وہ ہٹتی نہیں. تو جس مکان کو رب تیار فرمائے, جس کو اللہ بنائے, اس سے نظریں کیسے ہٹتی ہوں گی؟ اس نے دیکھا تو دیکھتا ہی گیا. عرض کرنے لگا مولا یہ کس کا مکان ہے؟ تو محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں رب کریم نے فرمایا اس کا ہے جو اس کی قیمت دے گا. کہ یا اللہ کون قیمت دے گا؟ فرمایا تو بھی دے سکتا ہے. یا اللہ میں غریب فقیر, میں کیسے قیمت دوں؟ تو اللہ فرمائے گا چل تو اپنے بھائی کو معاف کر دے, میں محل تجھے دے دیتا ہوں, تو معافی دے دے, محل تیرا ہوا. حضور فرماتے ہیں 3 دفعہ بولا, کہنے لگا یا اللہ میں نے معاف کیا, یا اللہ میں نے معاف کیا, یا اللہ میں نے معاف کیا. اللہ فرمائے گا پھر بھائی کا بازو پکڑ, وہ ایک محل نہیں, وہ ایک ہی نقشے کے 2 بنائے ہوئے, اس کا بازو پکڑ, دونوں جنت میں چلے جاؤ, میں نے تم دونوں کے لیے گھر بنا دیا ہے. اپنے معاملات صحیح کرنے کی کوشش کریں, اپنے معاملات صحیح کریں.